अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साजिद हसन। आप मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तानी टीम मैच खेलेगी नहीं खेलेगी, क्या मैच कैंसिल हो गया है? क्योंकि अभी तक की जो इत्तलात सामने आई हैं उसमें पाकिस्तानी टीम को होटल से रवानगी का मना कर दिया गया है और इस वक्त 5:45 हो रहे हैं और 4:30 बजे पाकिस्तानी टीम को जो है वो गाड़ी के अंदर, बस के अंदर रवाना होना था, बैठ जाना चाहिए था और बस रवाना होनी थी 4:30 बजे, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। यहाँ पीसीबी ने क्या गलती की है, क्या बेवकूफ़ी की है और जो टैक्टिक्स यूज़ की गई हैं पाकिस्तान के अगेंस्ट इंडिया ने, उसके ऊपर जो है वो बात हो रही है। पाकिस्तान ने बड़े गलत कार्ड खेले हैं। सलमान अली आगा ने इंतहाई बेवकूफ़ी का मुजाहरा किया, हमारे मैनेजर और हमारे कोच ने भी बेवकूफ़ी का मुजाहरा किया। एक चीज़ याद रखिएगा, कोच माइक हैसन जो है वो आपका कोई सोतेला बच्चा या कोई सगा बच्चा भी नहीं है, कुछ भी नहीं है वो आपका। उसको IPL के अंदर भी अपनी टीम को सपोर्ट करना है, उसकी भी कोचिंग करनी है। वो मुंह लेकर एकदम से नहीं जाएगा, इंडिया के खिलाफ कोई बयान नहीं देगा, ना ही कोई बात करेगा, ना ही वो आपका साथ देगा या आपकी तरफ से बात करता हुआ नजर आएगा। इसलिए जो लोग ये सोच रहे हैं कि कप्तान सलमान अली आगा जो है वो कोच के पास गए और उनसे शिकायत की और उनको बताया कि आप आकर मैच रेफरी से बात करें कि उसने टॉस के अंदर जो है, अच्छा सबसे पहली चीज़ तो ये थी कि पाकिस्तान को जब ये वाली चीज़ 30 सेकंड पहले टॉस से पाकिस्तान के कप्तान सलमान अली आगा को बताई गई थी कि हाथ नहीं मिलाया जाएगा, हैंडशेक नहीं होगा। मैं तो इस चीज़ के ही खिलाफ था कि कप्तान सलमान अली आगा या पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को हैंडशेक वाले के मामले के ऊपर जाना ही नहीं चाहिए था। जो इतना बड़ा तनाज़ा खड़ा कर दिया है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने, ये क्या चीज़ छुपाने के लिए किया जा रहा है? मोहसिन नकवी साहब किन चीज़ों में फेल हो गए हैं? क्या ऐसा डिसीजन उन्होंने किया है जिसकी वजह से पाकिस्तान की बदनामी हो रही है? और अगर पाकिस्तान इस तरह बॉयकॉट करता है तो क्या पाकिस्तानी टीम के ऊपर पाबंदी लगेगी? अगर लग गई या जुर्माना हुआ तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? इतनी बड़ी बेवकूफ़ी करने का जिम्मेदार कौन होगा? ये जो चीज़ इंडिया की टीम से टैक्टिक की गई है, क्या आप उसके लिए तैयार थे? बिल्कुल भी नहीं तैयार थे। कोई अगर जीदार या बहादुर कप्तान होता ना, वो ये बोलता 30 सेकंड पहले आप मुझे बता रहे हैं, 1 मिनट रुक जाएं, टॉस बेशक लेट हो जाए, मैं अपने कोच और अपने मैनेजर से बात करूंगा, अपनी ऑर्गेनाइजेशन से जितनी भी मैनेजमेंट है वहां पर बैठी हुई उनसे बात कर दूंगा। आप वहां से फौरन हट जाते, वैसे तो तनाज़ा ही नहीं होता। आप ये वाली बात कह देते अपनी बात के अंदर कि हमसे अगर हाथ नहीं मिलाया जा रहा तो हमारे हाथ गंदे होने से बच गए। एक तरह से बेहतरीन वाला थप्पड़ था, या फिर आप बेहतरीन तरीके से जीत कर दिखा देते और उनसे हाथ नहीं मिला, बेशक वो हाथ नहीं मिला रहे थे, कुछ भी हो जाता, सब कुछ दफा हो जाता अगर आप मैच जीत जाते। आप वन साइडेड मैच हारे, उसके बाद इस तरह की बातें करते हुए नजर आ रहे हैं। इंतहाई बेवकूफ़ों वाली सूरत हाल इस वक्त बनती हुई नजर आ रही है। पाकिस्तान के फौजी जो हैं वो इंडियन फौजियों को देखकर पता नहीं उनके अंदर इतना ज़्यादा खून आ जाता है और इतना ज़्यादा जज्बा आ जाता है कि पाकिस्तान जंग के मैदान के अंदर तो पाकिस्तान इंडिया को बिल्कुल ज़मीन पर लेटाकर मार देता है, लेकिन खेल के मैदान के अंदर ये खिलाड़ी इतने बुज़दिल हैं, इतना इन लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस की कमी है या बहादुरी की कमी है कि ये लोग जो है छोटी छोटी इंडिया की टीम को देखकर इन लोगों की टांगें कांप जाती हैं और लगता है जैसे पता नहीं कौन सी टीम सामने आ गई है। और लग रहा था जैसे मैच आपने देखा 63 बॉल्स जो है वो जाया की, 9.5 ओवर का मैच तुम लोगों ने खेला है। लाना तुम लोगों की शक्लों के ऊपर हो, तुम लोग इस तरह बकरी की तरह, बेगैरतों की तरह तुम लोग इस तरह लेट गए, लग रहा था कि जैसे पता नहीं कौन सा प्रेशर तुम लोग के सर के ऊपर आया हुआ है। तुम लोगों के हाथ पांव नहीं चल रहे थे, फूले हुए थे, ऐसे कांपते हुए हाथ पांव से तुम लोग खेल रहे थे। किस बात की तुम लोगों को डर था? कौन सा ऐसा वो था, कौन सा आसमान गिर जाता अगर तुम लोग जरा सा अपनी इंटेंट दिखा देते, जीतने की कोशिश करते? 63 बॉल्स जो है अगर तुम लोग डॉट बॉल खेलोगे तो लानतियों कौन, तुम्हारा बाप आके जितवाएगा मैच? इतनी जाहिलाना हरकत तुम लोगों ने की है। अब जवाब के क्या पेश किया जाएगा? हम लोग के ऊपर प्रेशर था। वो तो अबे कुत्ते के बच्चों, अगर इतना प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकते तो किस कुत्ते ने बोला है तुम लोगों को टीम के अंदर? और सबसे बड़ा लानती तो वो है जो इस टीम को सेलेक्ट कर रहा है, जिसको यही नहीं पता बकरी साले बच्चे भेजे हुए हैं, जिन लोगों को इतना तजर्बा ही नहीं है, ना ही इन लोगों के अंदर इतना दम है कि वो आके, ये क्रिकेट जो है जीदारों वाला खेल है। इसके अंदर छुई मुई जैसे बच्चे जो है ना, हारिस जैसे, सलमान अली आगा जैसे, या फिर इस तरह के जो बच्चे हैं, इन लोगों का कोई काम नहीं है। यहाँ पर आपने घुस के फटना है, अपनी आंखें दिखानी है, बॉल मारनी है बॉलर बैटर के सर के ऊपर और उसका या तो फिर टो फाड़ना है, कुछ भी करना है, आपको मैच जीतना है। मैच जीतने की कोई इंटेंट नजर नहीं आई। 63 बॉल अगर रोकोगे तो कौन सी इंटेंट होगी तुम्हारे अंदर? ये जहालत जो है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने की है, पाकिस्तानी टीम ने की है। अच्छा, मामले को जो है वो हैंडशेक तक ले गए।
آپ نے آپ کے مخالف کپتان جو ہے آپریشن سندور کی بات کر رہا ہے, تمہارا کپتان پریس کانفرنس کے لیے نہیں آیا. اگر وہ ایک چماٹ مار رہے ہیں تو تم نے 2 چماٹ کیوں نہیں مارے؟ یہ والی سوال کون پوچھے گا؟ پاکستان کرکٹ بورڈ نے اینڈی پائیکرافٹ کو نشانے کے اوپر رکھا ہوا ہے, اس کو مین تنازع تو انڈین گورنمنٹ اور انڈین ٹیم نے کھڑا کیا تھا, اس کے اوپر کوئی بات ہی نہیں کر رہا. اس طرح کی پتہ نہیں کیسے بکھری ہوئی ہماری مینجمنٹ ہے, ہمارے کرکٹ بورڈ کے سربراہ ہیں, ان کے پاس ابھی کوئٹہ میں کھڑے ہوئے پتہ نہیں اسپتال کے اندر پتہ نہیں کیا کچھ بولتے ہوئے نظر آ رہے تھے. ان کے پاس یہ ٹائم ہی نہیں ہے کہ آئی سی سی کے معاملات کے اندر, ان کو تو اس وقت دبئی کے اندر ہونا چاہیے تھا, وہ تو یہاں پر کھڑے ہوئے کوئٹہ کے اندر. یہ اس طرح سے اندازہ ہوتا ہے کہ مینیجر کے اوپر سارا معاملہ چھوڑا ہوا ہے. وہ بھی بے شک جتنے بھی تجربے کار ہوں, لیکن ان معاملے کو ہینڈل کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی حکومتی نمائندہ یا پھر نسیم اشرف جیسا بندہ یہاں پر موجود ہونا چاہیے تھا, جو اس وقت پاکستانی ٹیم لیگ کر رہی ہے. اور ساری چیزیں اس وقت جو ہے نا پاکستان کے خلاف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. پاکستان نے جو موقف کیا ہے, اب کیا سامنے آیا ہے؟ پہلے مطالبہ یہ کیا گیا تھا اینڈی پائیکرافٹ کو جب تک نہیں ہٹایا جائے گا ہم میچ نہیں کھیلیں گے. اب یہ ہو رہا ہے, اب ایک نیا مطالبہ سامنے آیا ہے کہ اینڈی پائیکرافٹ جو ہے وہ ہم سے معذرت کر لے تو ہم میچ کھیلنے کو تیار ہو جائیں گے. کیا جہالت اور کتنی بے وقوفانہ حرکت جو ہے وہ کی ہے. قوم کی عزت کا سوال ہے, تو اتنا اگر دم ہے تمہارے اندر تو اینڈی پائیکرافٹ کو ہٹا کر انڈیا کی ٹیم کے اوپر ڈائریکٹ آپ کرٹیسائز کریں, یا پھر بولیں کہ انڈین کی ٹیم نے اگر ہاتھ نہیں ملایا تو ہم اگلا میچ نہیں کھیلیں گے, یا پھر انڈیا کے خلاف میچ نہیں کھیلیں گے. ابھی اتوار کو اگر آج کا میچ ہو بھی جاتا ہے, جب تک کہ آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے ہو سکتا ہے کہ میچ شروع ہو جائے, یا پھر انڈیا پاکستانی ٹیم اپنا فیصلہ تبدیل کر لے, یا کچھ بھی ہو سکتا ہے, کوئی بھی چیز پاسبل ہو سکتی ہے. تو پھر آپ کیا کریں گے؟ کیا آپ اتوار والے دن انڈیا کے خلاف 21 تاریخ کو جو میچ ہے وہ کھیلنے سے انکار کر دیں گے؟ یہ بہت بڑی چیزیں ہیں جس کو مس ہینڈل کیا جا رہا ہے. اور یہی وجہ ہے جب آپ کے پاس ٹاؤٹ لوگ بیٹھے ہوئے ہوں, پرچی والے لوگ بیٹھے ہوئے ہوں, بغیر منتخب ہوئے ہوئے اقتدار میں آ کے لوگ بیٹھے ہوئے ہوں, تو اسی طرح کے دودھ کے اندر جو ہے وہ مینگنیاں ڈالی جاتی ہیں, جوتے میں دال بٹتی ہے, اور اسی طرح پوری قوم کا تماشا بنتا ہوا نظر آتا ہے. پورا جنگ جیتنے کا جو ایک بہترین والا آپ نے پورا ایک طرح سے ڈھنڈورا پیٹا تھا, اور ایک طرح سے آپ کے پاس ایک ایج حاصل تھا کہ آپ نے جنگ جیتی ہے. اب آپ جو ہے وہ کھیل کے میدان کے اندر بھی تگڑے ہو کر آئیں گے. آپ نے بکری بن کر سارے چیزوں کو جو ہے برباد کر دیا, اور وہ جو اتنا بڑا پرسیپشن بنا ہوا تھا پاکستانی ٹیم کا اور پاکستان کا, وہ سارا ٹوٹتا ہوا نظر آ رہا ہے. ایک بہترین والی جنگ جیتنے کے بعد آپ کرکٹ کے میدان کے اندر آپ نے ہتھیار ڈال دیے, اور آپ کے کھلاڑی کانپتے ہوئے نظر آئے. لگ رہا تھا جیسے ان کے اندر کانفیڈنس کی کمی ہے, بہادری کی کمی ہے, غیرت کی کمی ہے, بہت سی چیزوں کی کمی ہے. اس وجہ سے آپ اس صورتحال کو فیس کر رہے ہیں. اس کے ذمہ دار آپ ہیں. دوسرا سازش کر رہا ہے, دوسرے نے سازش کر دی ہمارے خلاف. ابے تم بھی اس کے خلاف سازش کر لو, تم کو کس نے منع کیا ہے؟ اس سے بڑی سازش کر لو, تم کو کس نے منع کیا ہے؟ اگر کوئی ایک تھپڑ مارتا ہے تم سے 2 تھپڑ کیوں نہیں لگتے؟ تم صرف مظلوم بن کر اپنا منہ دکھانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہو کہ ہمارے منہ پہ ایک تھپڑ پڑا ہے. صرف یہی کام آتا ہے تم لوگوں کو, اور کوئی کام نہیں آتا؟ جیسے جنگ جیتی ہے ویسے اس معاملے کے اوپر کیوں نہیں حل کیا تم لوگوں نے؟ اس طرح کی جہالت, اس طرح کی بےغیرتی, جب پرچی سسٹم, جب میرٹ کی خلاف ورزیاں ہوں گی, جب فون کر کے لوگ آئیں گے اور پرچیوں کے اوپر بیٹھے ہوئے ہوں گے, نااہل لوگوں کا ٹولہ پی سی بی کے اندر بیٹھا ہوگا, اسی طرح جوتے کے اندر دال بٹے گی. اسی قابل ہو تم لوگ. اسی وجہ سے اس چیز کو مس ہینڈل کیا گیا. جب اہل لوگ نہیں ہوں گے تو نااہل اسی طرح چیزوں کو مس ہینڈل کریں گے, اور اسی طرح پاکستانی ٹیم کا اور پوری قوم کا تماشا بنتا ہوا نظر آئے گا. اس موجودہ صورتحال کے اندر آپ کی اپنی کیا رائے ہے ضرور بتائے گا. آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو صحیح ہو رہا ہے؟ کیا کون ذمہ دار ہے اس کا؟ کیا چیز ہوئی ہے جو پاکستانی ٹیم کو کرنی چاہیے تھی جو نہیں کی گئی؟ 63 بالیں آپ روکتے ہوئے نظر آ رہے ہو. کیا ہوا آپ کی ٹیم کو؟ اس بارے میں مکمل طور پر آپ کی اپنی کیا رائے ہے ضرور بتائیے گا. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ.